तीन नौजवान दोस्त अपने मुल्क से बाहर सैर और तफरीह के लिए जाते हैं। वहाँ जाने के बाद उन्होंने एक ऐसे होटल में कमरा बुक किया जो होटल 75 मंजिला है, और इत्तेफाक देखिए कि उनको कमरा 75वीं मंजिल पर मिला। उनको होटल के मैनेजर ने वहाँ के रूल्स एंड रेगुलेशंस बताते हुए ख़बरदार किया कि यहाँ का कायदा ये है कि 10 बजे रात के बाद यहाँ लिफ्ट के सारे दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। अगर आप लोगों को रात अपने ही कमरे में बसर करनी हो तो आप दिन भर घूमने के बाद रात 10 बजे से पहले ये होटल तशरीफ़ ले आएँ, क्योंकि अगर आप 10 बजे के बाद होटल वापस आएंगे तो आप 1000 कोशिशों के बावजूद भी लिफ्ट का दरवाज़ा नहीं खुलवा सकते। पहले दिन वो तीनों दिन भर सैर व तफरीह करते रहे, लेकिन उन्हें मैनेजर का इंस्ट्रक्शन याद था, चुनांचे वो रात 10 बजे से पहले ही होटल वापस आ गए। लेकिन दूसरे दिन वो लोग घूमते रहे, और जब होटल वापस आए तो 10:30 बज रहा था और लिफ्ट के सारे दरवाजे बंद हो चुके थे। उन तीनों को बहुत घबराहट हुई कि अब कमरे तक कैसे पहुंचा जाए। उन्होंने अपने तौर पर लिफ्ट खुलवाने की कोशिश की, लेकिन वो लोग कामयाब नहीं हो सके और लिफ्ट का दरवाज़ा नहीं खुल सका। तीनों ने बहुत सोच विचार के बाद फैसला किया कि चूंकि अब लिफ्ट के अलावा कोई रास्ता हमारे पास बचा नहीं है सिवाय सीढ़ियों के, तो चलो ऐसा करते हैं, सीढ़ियों से ही ऊपर चलते हैं। उनमें से एक दोस्त ने कहा कि ये सीढ़ियाँ हम वैसे ही चढ़ते हुए थक जाएंगे, मेरे पास एक तरीका है। ऐसा करते हैं कि हम इस लंबे रास्ते को तय करने के लिए बारी बारी एक दूसरे को किस्सा सुनाते हुए चलते हैं। 25वीं मंजिल तक मैं तुम दोनों को किस्से सुनाऊंगा, 25वें से 50वें तक दूसरा साथी हम दोनों को किस्से सुनाएगा, और 50वें मंजिल से 75वें मंजिल तक तीसरा साथी हमें किस्सा सुनाएगा। इस तरह हमारा रास्ता भी कट जाएगा और हमें थकन का एहसास भी नहीं होगा। इस मशवरे पर तीनों मुत्तफिक हो गए। पहले दोस्त ने कहा कि मैं तुम्हें जोक्स, चुटकुले और मिजाहिया और हंसी के किस्से सुनाता हुआ चलता हूँ, जिससे तुम दोनों बहुत ही इंजॉय करोगे। चुनांचे उसने अपने कहने के मुताबिक चुटकुले और जोक्स और हंसी और मजाक के किस्से सुनाना शुरू किया, और इस तरह वो लोग 25वें मंजिल तक पहुँच गए। जब दूसरे दोस्त की बारी आई तो उसने कहा कि मैं तुम्हें अब संजीदा और सच्चे किस्से यानी ट्रू एंड रियल स्टोरीज सुनाता हुआ चलता हूँ, जिससे तुम बहुत ज़्यादा इंजॉय तो नहीं करोगे, लेकिन तुम्हें ज़िंदगी की हकीकत का पता चल जाएगा। चुनांचे उस दोस्त ने संजीदा और सच्चे किस्से सुनाना शुरू किया, और इस तरह उन्होंने 50 मंजिल तय कर ली। लेकिन वो तीनों बहुत थक चुके थे, और अब तीसरे दोस्त की बारी आई तो उसने कहा अब मैं तुम्हें गमगीन और दुख भरी कहानियां सुनाना शुरू करता हूं। चुनांचे उसने अपने कहने के मुताबिक दुख भरी कहानियां और गमगीन और सैड स्टोरीज सुनाना शुरू की, और इस तरह वो लोग अपना सफ़र तय करते गए। जब वो लोग 75वीं मंजिल पर पहुंचे तो वो थक कर बहुत चूर हो चुके थे, और इसी के साथ तीसरे दोस्त ने अपना किस्सा ख़त्म करते हुए कहा कि मेरी ज़िंदगी का सबसे गमनाक और सबसे गमगीन और सबसे दुख भरा किस्सा ये है कि हम लोग अपने कमरे की चाबी नीचे काउंटर पर ही छोड़ आए। ये सुनकर और ये एहसास पाकर तीनों बेहोश हो गए। लेकिन रुकिए, अभी हमारा किस्सा ख़त्म नहीं हुआ है। ये किस्सा कोई हकीकी किस्सा नहीं है, ये किस्सा हमारी ज़िंदगी की मिसाल है, और इस किस्से में आपके लिए इबरत है। कैसे हम लोग अपनी ज़िंदगी के शुरू के 25 साल हंसी मजाक और खेल कूद में गुजार देते हैं, और जब हम ज़िंदगी के 25 साल तय कर लेते हैं तो दूसरे 25 साल शादी ब्याह, बाल बच्चों की फ़िक्र, रोज़ी रोटी कमाने की फ़िक्र जैसी संजीदा चीज़ों में फंस कर गुजार देते हैं। और जब हम ज़िंदगी के 50 साल पूरे कर चुकते हैं तो फिर हमारी दुख भरी कहानियाँ शुरू होती हैं। हॉस्पिटल्स के चक्कर लगाते हुए हमारे दिन कटते हैं, हम पर आफतें और बेशुमार मुसीबतों के पहाड़ टूट जाते हैं। यहाँ तक कि जब हम मौत के दरवाजे पर पहुँचते हैं तो हमें एहसास होता है कि हम चाबी लाना तो भूल ही गए, उस जन्नत की चाबी जिसे हम अपनी मंजिल समझते हुए ज़िंदगी गुजार रहे थे। अल्लाह की रज़ा की वो चाबी जिसके बगैर ये सारा सफ़र मुसीबतों से और अफसोस से और पछतावे से भरा हुआ है। सुनिए, मौत ज़िंदगी की ऐसी रिटायरमेंट है जिसमें उम्र की कोई कैद नहीं, कब किसे आ जाए कुछ पता नहीं। दुनिया की ज़िंदगी एक सफ़र है जो हमें आखिरत की तरफ लिए चल रही है, और अक्लमंद मुसाफिर वो है जो अपना काम करने के बाद घर वापसी का इरादा करे। अक्लमंद मुसाफिर परदेश में दिल नहीं लगाते हैं, वो शहर की भूल भुलैयों में और रंगीनियों में खोते नहीं हैं। अगर हम अक्लमंद हैं तो हमारी असल अक्लमंदी ये है कि हमारा हर काम, हमारी हर बात, हमारी लाइफ स्टाइल अल्लाह के हुक्म के मुताबिक और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुवाफिक हो, ताकि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए। और याद रखें, अल्लाह की रज़ा वो चाबी है जिससे हम अपनी जन्नत का दरवाज़ा खोल सकेंगे। तीन नौजवान दोस्त अपने मुल्क से बाहर सैर और तफरीह के लिए जाते हैं। वहाँ जाने के बाद उन्होंने एक ऐसे होटल में कमरा बुक किया जो होटल 75 मंजिला है, और इत्तेफाक देखिए कि उनको कमरा 75वीं मंजिल पर मिला।
ان کو ہوٹل کے مینیجر نے وہاں کے رولز اینڈ ریگولیشنز بتاتے ہوئے خبردار کیا کہ یہاں کا قاعدہ یہ ہے کہ 10 بجے رات کے بعد یہاں لفٹ کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو رات اپنے ہی کمرے میں بسر کرنی ہو تو آپ دن بھر گھومنے کے بعد رات 10 بجے سے پہلے یہ ہوٹل تشریف لے آئیں، کیونکہ اگر آپ 10 بجے کے بعد ہوٹل واپس آئیں گے تو آپ 1000 کوششوں کے باوجود بھی لفٹ کا دروازہ نہیں کھلوا سکتے۔ پہلے دن وہ تینوں دن بھر سیر و تفریح کرتے رہے، لیکن انہیں مینیجر کا انسٹرکشن یاد تھا، چنانچہ وہ رات 10 بجے سے پہلے ہی ہوٹل واپس آ گئے۔ لیکن دوسرے دن وہ لوگ گھومتے رہے اور جب ہوٹل واپس آئے تو 10:30 بج رہا تھا اور لفٹ کے سارے دروازے بند ہو چکے تھے۔ ان تینوں کو بہت گھبراہٹ ہوئی کہ اب کمرے تک کیسے پہنچا جائے۔ انہوں نے اپنے طور پر لفٹ کھلوانے کی کوشش کی، لیکن وہ لوگ کامیاب نہیں ہو سکے اور لفٹ کا دروازہ نہیں کھل سکا۔ تینوں نے بہت سوچ وچار کے بعد فیصلہ کیا کہ چونکہ اب لفٹ کے علاوہ کوئی راستہ ہمارے پاس بچا نہیں ہے سوائے سیڑھیوں کے، تو چلو ایسا کرتے ہیں سیڑھیوں سے ہی اوپر چلتے ہیں۔ ان میں سے ایک دوست نے کہا کہ یہ سیڑھیاں ہم ویسے ہی چڑھتے ہوئے تھک جائیں گے، میرے پاس ایک طریقہ ہے۔ ایسا کرتے ہیں کہ ہم اس لمبے راستے کو طے کرنے کے لیے باری باری ایک دوسرے کو قصہ سناتے ہوئے چلتے ہیں۔ 25ویں منزل تک میں تم دونوں کو قصے سناؤں گا، 25ویں سے 50ویں تک دوسرا ساتھی ہم دونوں کو قصے سنائے گا، اور 50ویں منزل سے 75ویں منزل تک تیسرا ساتھی ہمیں قصہ سنائے گا۔ اس طرح ہمارا راستہ بھی کٹ جائے گا اور ہمیں تھکن کا احساس بھی نہیں ہوگا۔ اس مشورے پر تینوں متفق ہو گئے۔ پہلے دوست نے کہا کہ میں تمہیں جوکس، چٹکلے اور مزاحیہ اور ہنسی کے قصے سناتا ہوا چلتا ہوں، جس سے تم دونوں بہت انجوائے کرو گے۔ چنانچہ اس نے اپنے کہنے کے مطابق چٹکلے اور جوکس اور ہنسی اور مذاق کے قصے سنانا شروع کیا، اور اس طرح وہ لوگ 25ویں منزل تک پہنچ گئے۔ جب دوسرے دوست کی باری آئی تو اس نے کہا کہ میں تمہیں اب سنجیدہ اور سچے قصے یعنی ٹرو اینڈ ریئل اسٹوریز سناتا ہوا چلتا ہوں، جس سے تم بہت زیادہ انجوائے تو نہیں کرو گے، لیکن تمہیں زندگی کی حقیقت کا پتہ چل جائے گا۔ چنانچہ اس دوست نے سنجیدہ اور سچے قصے سنانا شروع کیا، اور اس طرح انہوں نے 50 منزل طے کر لی۔ لیکن وہ تینوں بہت تھک چکے تھے، اور اب تیسرے دوست کی باری آئی تو اس نے کہا اب میں تمہیں غمگین اور دکھ بھری کہانیاں سنانا شروع کرتا ہوں۔ چنانچہ اس نے اپنے کہنے کے مطابق دکھ بھری کہانیاں اور غمگین اور سیڈ سٹوریز سنانا شروع کی، اور اس طرح وہ لوگ اپنا سفر طے کرتے گئے۔ جب وہ لوگ 75ویں منزل پر پہنچے تو وہ تھک کر بہت چور ہو چکے تھے، اور اسی کے ساتھ تیسرے دوست نے اپنا قصہ ختم کرتے ہوئے کہا کہ میری زندگی کا سب سے غمناک اور سب سے غمگین اور سب سے دکھ بھرا قصہ یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے کمرے کی چابی نیچے کاؤنٹر پر ہی چھوڑ آئے ہیں۔ یہ سن کر اور یہ احساس پا کر تینوں بے ہوش ہو گئے۔ لیکن رکیے، ابھی ہمارا قصہ ختم نہیں ہوا ہے۔ یہ قصہ کوئی حقیقی قصہ نہیں ہے، یہ قصہ ہماری زندگی کی مثال ہے، اور اس قصے میں آپ کے لیے عبرت ہے۔ کیسے؟ ہم لوگ اپنی زندگی کے شروع کے 25 سال ہنسی مذاق اور کھیل کود میں گزار دیتے ہیں، اور جب ہم زندگی کے 25 سال طے کر لیتے ہیں تو دوسرے 25 سال شادی بیاہ، بال بچوں کی فکر، روزی روٹی کمانے کی فکر جیسی سنجیدہ چیزوں میں پھنس کر گزار دیتے ہیں، اور جب ہم زندگی کے 50 سال پورے کر چکتے ہیں تو پھر ہماری دکھ بھری کہانیاں شروع ہوتی ہیں۔ ہاسپٹلز کے چکر لگاتے ہوئے ہمارے دن کٹتے ہیں، ہم پر آفتیں اور بے شمار مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ جاتے ہیں، یہاں تک کہ جب ہم موت کے دروازے پر پہنچتے ہیں تو ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہم چابی لانا تو بھول ہی گئے، اس جنت کی چابی جسے ہم اپنی منزل سمجھتے ہوئے زندگی گزار رہے تھے، اللہ کی رضا کی وہ چابی جس کے بغیر یہ سارا سفر مصیبتوں سے اور افسوس سے اور پچھتاوے سے بھرا ہوا ہے۔ سنیے، موت زندگی کی ایسی ریٹائرمنٹ ہے جس میں عمر کی کوئی قید نہیں، کب کسے آ جائے کچھ پتہ نہیں۔ دنیا کی زندگی ایک سفر ہے جو ہمیں آخرت کی طرف لیے چل رہی ہے، اور عقل مند مسافر وہ ہے جو اپنا کام کرنے کے بعد گھر واپسی کا ارادہ کرے۔ عقل مند مسافر پردیس میں دل نہیں لگاتے ہیں، وہ شہر کی بھول بھلیوں میں اور رنگینیوں میں کھوتے نہیں ہیں۔ اگر ہم عقل مند ہیں تو ہماری اصل عقل مندی یہ ہے کہ ہمارا ہر کام، ہماری ہر بات، ہماری لائف اسٹائل اللہ کے حکم کے مطابق اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے موافق ہو، تاکہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے۔ اور یاد رکھیں، اللہ کی رضا وہ چابی ہے جس سے ہم اپنی جنت کا دروازہ کھول سکیں گے۔ تو کیوں نہ ہم آج سے اپنے جنت کے دروازے کی چابی کی فکر میں لگ جائیں۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوست و احباب میں شیئر کریں، اور تازہ فکر سے جڑے رہنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور نئی ویڈیو سب سے پہلے پانے کے لیے گھنٹی کا بٹن دبائیں۔